अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा सबसे पहले इस वक्त जो 6 जजेस ने चीफ जस्टिस साहब को ख़त लिखा और उसके बाद से जो डेवलपमेंट्स हुई और फिर आज बाकायदा तौर पर TORs तय करके एक कमीशन बनाने की मंजूरी दे दी गई है, जिसकी सरबराही जो है वो तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब, जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब को उस कमीशन का सरबराह बनाया गया है। इस पर मुख्तलिफ एतराज़ात सामने आ रहे हैं। ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने इस कमीशन को और जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब की सरबराही में बनने वाले कमीशन को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद किया है। उनका ये मानना है कि हाज़िर सर्विस जज होना चाहिए, ना कि कोई रिटायर्ड जज पर मुश्तमिल कोई कमीशन बनाया जाए। लेकिन इस वक्त जो एग्जेक्टिव के मुदाखलत की मामला है उस पर चीफ जस्टिस साहब ने वज़ीर आज़म साहब से भी मुलाकात की, मामला काबीना के पास भी गया और एक सवाल जो कल भी हम उठा रहे थे और एक सवाल जो मुसलसल चल रहा है कि ये किसी मंतकी अंजाम को पहुँचेगा, किस तरह के सवालात इन 6 जजेस से किए जाएंगे और क्या वो खुलकर नाम लेंगे या ये बात कहेंगे कि माजी में जो वो फ़ैसले देते रहे हैं वो किसी दबाव के तहत देते रहे और फिर माजी के तमाम तर फ़ैसलों पर भी एक सवालिया निशान उठता है और कितना खुलकर ये तमाम तर बातें इस कमीशन में होंगी। बहरहाल ये कमीशन, इसको अगर मुस्तरद भी किया जा रहा है, अब देखना ये है कि कमीशन मुकम्मल तौर पर तमाम तर चीज़ों की इंक्वायरी करे और फिर जो इस कमीशन की रिपोर्ट हो वो भी मंजर आम पर आए, क्योंकि माजी में बहुत सारे कमीशन और उनकी रिपोर्ट्स इसी तरह दब जाती हैं, वो मंजर आम पर नहीं आती। मैं चाहूँगा कि एक तो आज के प्रोग्राम के आगाज़ में हम इस पर बात करें, फिर बाज़ाब्ता तौर पर आज एक और जो अहम खबर है वो गुजरांवाला से है, जहाँ 50 के करीब लोगों को जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस थे उनको 5-5 साल कैद की बाज़ाब्ता तौर पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की जानिब से सज़ा सुनाई गई है। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। 9 मई के हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर ये जो सज़ाएँ हैं इनका ये पहला मरहला है जो इस वक्त हम देख रहे हैं। मैं चाहूँगा इस पर भी बात करूँ और इसके साथ साथ जो तीसरा हमारा अहम इशू रहेगा वो इस वक्त KP गवर्नमेंट का मामला है, जहाँ पर इस तरह की तजावीज़ दी जा रही हैं कि जो वज़ीर आला KP के हैं वो वफाक से हर किस्म का अपना राब्ता मुनक़ता कर दें, अपनी बातचीत उनके साथ ख़त्म कर दें। फिर वो जो सेनेट के इलेक्शंस हैं उन पर भी उनके कुछ एतराज़ात हैं और वो उनको मुलतवी करने की धमकी भी दे रहे हैं, वक्त पर ना कराने की धमकी भी दे रहे हैं। तो इस तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं। गो कि पहले एक रवैया जो हमने देखा जिसकी तवक्को थी KP के से, लेकिन उसके बाद कुछ अच्छे मनाज़र जहाँ पर अली अमीन गंडापुर साहब ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की, कुछ तस्वीर मंजर आम पर आई और अपना वर्किंग रिलेशन रखने की बात थी। अब दोबारा से अगर एक सूबा इस तरह की चीज़ की तरफ जाता है कि वो डिस्कनेक्ट करता है वफाक से या बहुत सारे मामलात जो आइनी ज़िम्मेदारियाँ उनको नहीं पूरा करता, तो ये एक अजीब सूरत हाल बनेगी, एक आइनी बहरान बनेगा जिसको निमटना यकीनन एक मुश्किल काम होगा और उससे हालात मज़ीद ख़राबी की तरफ जाएंगे। मैं चाहूँगा तफसील से आज के प्रोग्राम में इन तीनों मामलात पर हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन किया है सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब ने, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के रहनुमा हैं। सर बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सेनेटर बहरामंद तंगी साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सियासतदान हैं। मसूद रज़ा साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार। निसार खोड़ो साहब हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कुछ देर में प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। डॉक्टर हुमायूं साहब आपसे जानना चाहूँगा, सर कैसे देखते हैं, तो बड़ा इंपॉर्टेंट ये मैटर है कि 6 जजेस, एक नहीं 2 नहीं 6 जजेस कहते हैं कि एग्जेक्टिव जो है वो हमारे काम में मुदाखलत कर रहा है। एक ख़त लिखा जाता है बाज़ाब्ता तौर पर, उस पर चीफ जस्टिस साहब फिर उनको बुलाते हैं, इंडिविजुअली मुलाकात होती है, वज़ीर आज़म से मिलते हैं, फुल कोर्ट इजलास होता है और फिर अब ये एक रिटायर्ड जज पर, गोकि इनकी रिप्यूट बड़ी अच्छी है जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब की, आपकी जमात ने ख़ुद 2018 में इनको नॉमिनेट किया था केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के लिए, ये आपकी जमात का तजवीज़ करदा नाम था, लेकिन आज इस कमीशन को आपकी जमात मुस्तरद कर रही है, क्या वजह? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए बात यह है कि ये जो लेटर है, अगर आप इस लेटर को देखें तो इसमें 2 पहलू हैं। अगर मैं इसको डायसेक्ट करूं, एक ये कब लिखा गया था, पहली बार किसको लिखा गया था। सबसे पहले ये कंप्लेंट लिखी गई थी चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। मतलब अगर मैं जज हूँ हाई कोर्ट का तो मैं अपने ही सरबरा को लिखूंगा जो हमें लीड कर रहा है, राइट, विच इज़ द राइट वे ऑफ डूइंग इट। एग्जैक्टली। फिर उसके कुछ अरसे बाद दोबारा उनको लिखा गया, कोई जवाब, दोनों दफ़ा कोई जवाब नहीं आया। अच्छा, अब ये याद रखें कि ये जो टाइम पीरियड है ना, जिस दौरान में ये कंप्लेन लिखी गई है, ये वो टाइम पीरियड है जिस दौरान में सारे केसेस जिसमें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ हाई कोर्ट के अंदर पेश होती है, कहती है कि हमें चीफ जस्टिस के ऊपर एतमाद नहीं है, जब हमारे ऊपर वो केसेस हो रहे हैं जिसमें हुमायूं दिलावर का केस चल रहा है और वो बार बार उसी कोई दोबारा रेफ़र हो रहा है और वो उसी तरीके से एड्रेस कर रहा है।
اب اس میں اب یہ پس منظر پہ سب ہو رہا تھا سامنے، یہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں یہ کیسز چل رہے ہیں، ہمیں نہیں پتا، کسی کو نہیں پتا پس منظر میں کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا پھر دوسری بار لکھا چیف جسٹس صاحب کو لکھا، عامر فاروق صاحب کو، انہوں نے کچھ نہیں کیا. پھر انہوں نے تھرڈ آپشن پہ گئے ہیں اور یہ چیف جسٹس آف پاکستان کو لکھا، انہوں نے بھی کوئی جواب نہیں دیا. تو پھر ان لوگوں نے چوتھی مرتبہ انہوں نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل، جو کہ جوڈیشری کو اوور آل جو ایک قسم کا ان کا آپ یہ سمجھے کہ ان کی سارے کانڈکٹ اور ہر چیز کے اوپر وہی ڈیسیجن لیتی ہے. تو ایز فار ایز آئی ایم کنسرن انہوں نے ود ان دا پیرامیٹرز آف ان کی باؤنڈری، اگر مجھے کوئی سوال ہوگا، آپ کو کچھ ہوگا، تو آپ اپنے اوپر جو بندہ ہوگا اس سے کریں گے، کرتے کرتے اینڈ دین یو ول گو ٹو دا ٹاپ پرسن. رائٹ سر. اور اس کے بعد اگر آپ کے کوئی بورڈ آف گورنرز ہیں آپ ان سے پوچھیں گے. تو یہ اس لحاظ سے تھا. اب اگر اس کو اب یہ یاد رکھیں کہ میرا اور آپ کا ایک کمپلین ہے. آپ کہتے ہیں کہ جی انتظامیہ جو ہے نا میرے خلاف، جو آپ کے اس چینل کی انتظامیہ آپ کے خلاف یہ کر رہی ہے. اب میں انتظامیہ ہوں، میں ہی ایک کمیشن بٹھا کے آپ کی بات کروں گا. دیٹ مینز بٹوین جو میری غلطی ہے اپوائنٹ کر رہے ہیں، میں ہی کمیشن بٹھا کے میں ہی اس کو پروٹیکٹ کر رہا ہوں یا میں بھی اس کو کر رہا ہوں. یہ ہوتا نہیں ہے. مطلب یہ اصول کے خلاف ہے. ہمیں نہ تو کمیشن کے اوپر ایز سچ کوئی پرابلم ہے اور نہ جج صاحب کے اوپر، جو ریٹائرڈ جج صاحب ہیں ان کے اوپر کوئی پرابلم ہے. لیکن یہ ان پرنسپل ایک غلط بات ہے، یہ ان پرنسپل. اور نمبر 2، یہ ایشو کوئی چھوٹا ایشو نہیں ہے. یہ ایشو ایسا ایشو ہے کہ جو انصاف دینے والے لوگ ہیں وہ ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم انصاف نہیں دیتے. مثال کے طور پر میں جج صاحب کو جا کے کہتا ہوں کہ جج صاحب میرا بھائی یا میں کڈنیپ ہو گئے تھے، تو وہ کہیں گے کہ یار فکر کی کوئی بات نہ کرو، میرا بھی سالہ کڈنیپ ہو گیا تھا. تو اب اس میں مطلب ہاؤ وڈ ہی گیو می پروٹیکشن جب وہ اپنے آپ کو یا اپنی فیملی کو پروٹیکشن نہیں دے سکتے، وہ ایسی پوزیشن میں کمپرومائز پوزیشن میں نہیں دے سکتے. تو یہ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے پاکستان کے یعنی کہ فیوچر کا ڈاکٹر صاحب یہ ایک ریٹائرڈ جج کے پاس نہیں جانا اس کے چاہیے. نہیں ہے. اس کا میرے لحاظ سے، آئی ایم ناٹ اے لائر، لیکن میرے لحاظ سے یہ وہ چیز ہے جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے لوگوں نے بڑا شور مچا کے ایک ایسا لا جب پاس ہوا تھا جو کہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف تھا، آرٹیکل 199، جس میں امینڈمنٹس آنی چاہیے تھی، لیکن انہوں نے تھرو لا وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو چینج کر کے انہوں نے کہا تھا ایک کمیٹی بیٹھے گی اور وہ 184(3) کے تحت کرے گی. یہ وہ ٹائم ہے جس میں وہ کمیٹی بیٹھے اور وہ 3 ججز بیٹھے تھے. مجھے سمجھ نہیں آئی ان لوگوں نے اس کو سو موٹو کیوں نہیں لیا. اس کے اوپر فل کورٹ ہونا چاہیے اور اس فل کورٹ کے اوپر ایڈریس ہونا چاہیے. دس از دی in my opinion this is the only way کہ جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ اس ملک کے اندر کیا ہم لوگوں کی عدالت، جس کو ہم ٹرائیکوٹمی آف پاورز کہتے ہیں یا سیگریگیشنز آف پاور کہتے ہیں، بٹوین دا اسٹیٹ پلرز، 3 پلرز جو ہیں ان کے درمیان میں. پوائنٹ آ گیا. میں ذرا نثار کھوڑو صاحب کی جانب بڑھوں گا، ویلکم کہوں گا انہیں. کھوڑو صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس میٹر کو؟ انکوائری کمیشن بنانے کی منظوری ہونا، جسٹس تصدق جیلانی صاحب کا نام سامنے آنا، ایک اعتراض جو اٹھ رہا ہے اور بڑی حد تک ویلڈ بھی ہے کہ آپ ایک ریٹائرڈ جج کے سپورٹ اتنا اہم معاملہ کر کے کس طرح سے بری ذمہ ہو سکتے ہیں؟ اس کی تو ایک فل فلیج انکوائری ہونی چاہیے تھی اور یہ سربراہی چیف جسٹس صاحب اپنے پاس اس کی رکھتے. کمیشن کے سربراہ وہ خود ہوتے اور سارے معاملے کو وہ دیکھتے، لیکن انہوں نے ایک ریٹائرڈ جج کو دے کر معاملہ کیا یہ دبا دیا، اس کو انڈر دا کارپٹ کر دیا، یا اب بھی آپ سمجھتے ہیں کچھ حقائق سامنے آئیں گے؟ آ رہی ہے آپ کو؟ جی آئی کین ہیئر یو. ہاں جی، دیکھیں ہمایوں صاحب نے جو بھی کچھ کہا کہ ایک دفعہ پولیس کمپلین لکھی اسلام آباد کے چیف جسٹس کو، دوسری دفعہ لکھی، پھر سپریم کورٹ کو لکھی، سپریم جوڈیشری کاؤنسل کو لکھی. یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے نا کہ جوڈیشری نے اس چیز کا نوٹس نہیں لیا. جب چیف جسٹس نے جو اخبار میں آیا ہے، جو ٹی وی پہ آیا ہے کہ انہوں نے گزارش کی ملاقات کے لیے، تو پرائم منسٹر کو چل کے سپریم کورٹ گئے اور اس نے بھی اس چیز کو اگنور نہیں کیا کہ اداروں پر اس طرح کی انٹرفیرنس نہیں ہونی چاہیے. تو ان کا یہی تھا کہ وہ چل کے گئے تھے، چیف جسٹس کے ساتھ ملے، انہیں کی باتوں سے مل کر بیٹھ کر میوچلی ایگری کیا گیا کہ ایک جج کی سربراہی میں، جو ریٹائرڈ جج ہو اس کی سربراہی میں ایک یہ انکوائری ہونی چاہیے. تصدق حسین جیلانی صاحب کے لیے آپ نے خود ہی کہا کہ پی ٹی آئی نے کسی زمانے میں ان کا نام کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے لیے سجیسٹ کیا تھا. تو پرائم منسٹر میری سمجھ میں نوٹس انہوں نے ضرور لیا، اگنور نہیں کیا.
تصدق حسین جیلانی صاحب کا ایک نام ہے اور اس پر کوئی ایسی بات نہیں ہے جو کہ دوسرے جسٹس صاحبان پر ہے. چودھری افتخار صاحب بھی تھے لیکن نہیں, انہوں نے اپنے بیٹے کے کیس میں نمائندگی کرتے ہوئے اپنا وہ کریڈیبلٹی کھو دی. اب جب بندیال صاحب تھے تو بندیال صاحب کے بھی بہت سی باتیں ایسی کی گئی کہ جس میں ان کے یہ بھی نام سوچا نہیں گیا. یہ باعزت نام تھا اس لیے ان کا نام دیا گیا. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے جو دوست بیٹھے ہیں ان سے میرا سوال ہے کہ کیا آپ خود اس پولیٹیکل اداروں کو کمزور کرنے کے مرتکب نہیں ہوئے؟ جب آپ نے قومی اسمبلی سے استعفیٰ دے دیا, جب آپ نے ڈیزالو کیا, اسمبلیاں ڈیزالو کر دی, جب یہ کر دیا, جب بلبلی مچا دی, تو کیا آپ نے اپنے اداروں کو کمزور کرنے میں کردار ادا نہیں کیا؟ اگر یہ آپ نے نہیں کیا ہوتا تو پارلیمنٹ کی زیادہ عزت ہوتی, پارلیمنٹ اور زیادہ کچھ بول سکتی تھی, کچھ کر سکتی تھی. خود بھی تو آپ اس کے مرتکب ہوئے ہیں کہ پارلیمانی نظام کو آپ نے جھٹکے دیے ہیں. اب اس جھٹکوں میں کوئی کسی نے اگر کہیں فائدہ لیا ہے تو پھر یہ تو آپ سے ہم سب ذمہ دار ہیں اس چیز کے, اس کے ہم سب ذمہ دار ہیں. اب سیدھی بات ہے, یہاں ابھی بھٹو صاحب کا کیس کتنے دنوں کے بعد ہوا, اس ریفرنس پہ فیصلہ کتنے سالوں کے بعد ہوا جی. پھر اس ریفرنس پہ بھی صرف یہی کہا کہ اس کو فیئر ٹرائل نہیں ملا, یعنی وہاں بھی انٹرفیرنس ہوتا تھا. اب اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے تو سیاسی نظام میں یہ ہونا نہیں چاہیے. اب کورٹوں کی کریڈیبلٹی خود بڑھا سکتے ہیں اور اسے حملے کر کے اگر ہوئے ہیں ہم پہ تو ہم یہ کر نہیں سکتے. انکوائری ہونے دیں. پہلے وقت سے پہلے آپ اس طرح سے بولتے کہ جی جو بھی انکوائری کرے گا وہ سب بیکار ہے. چیف جسٹس کے پاس اوپر بھی شاید قانون ہے, انہوں نے بھی مناسب سمجھا ہوگا کہ بھلے ریٹائر ججی انکوائری کر لیں, اس سے بات نہیں بن سکے گی تو پھر دیکھیں گے کوئی اور سوال نکال دیں گے, کوئی اور طریقہ نکال دیں گے. رائٹ. کھڑو صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ تصدق حسین جیلانی صاحب کا ایک بڑا اچھا نام ہے. ان کا بطور جج جو کریئر رہا وہ بڑا بہترین رہا. وہ واحد چند ججز میں سے ہیں جنہوں نے مشرف صاحب کے وقت میں اوتھ لینے سے انکار کیا. باقی چیزیں ان کی سامنے ہیں, لیکن پھر ایک ریٹائرڈ جج کے اختیارات محدود ہوتے ہیں بہرحال, اور ایک سرونگ جج کے پاس اختیارات ہوتے ہیں. ایک بریک کی جانب مجھے بڑھنا ہے جی. بریک سے واپس آ کر تنگی صاحب کا اور مسعود رضا صاحب کا بھی پوائنٹ آف ویو جانتے ہیں. ساتھ رہیے گا جی. ویلکم بیک. بہرمند تنگی صاحب کی جانب میں بڑھوں گا. تنگی صاحب آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے, کیسے دیکھتے ہیں آپ یہ معاملہ؟ کوئی توقع رکھی جا سکتی ہے اس کمیشن سے کہ یہ معاملات کو کنکلوڈ کر پائے گا, یا جس طرح کھوڑو صاحب کہہ رہے تھے کہ موقع دیں, نہیں ہوتا پھر بعد میں دیکھیں, اس طرف جانے کی نوبت آئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارسلان دیکھیں, میں ان 6 ججز کے لیٹرز کے حق میں نہیں ہوں کہ ان 6 ججز نے لیٹر پہلے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو لکھا, پھر چیف جسٹس آف پاکستان کو لکھا, پھر جوڈیشری کونسل کو لکھا. میں ان لیٹرز کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ جب یہ پہلا انکوائری لیٹر لکھنا کمپلین لیٹر لکھنا چاہتا تھا ان 6 ججز نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو, تو کیا بغیر لیٹر کے, جب وہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے تو یہ 6 ججز اپنی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے تھے؟ کیا ان پرابلمز کو, ان گیپس ڈیفیشنسیز کو ڈسکس نہیں کر سکتے تھے؟ اس لیٹر لکھنے کی بتایا گیا نا کہ بہت مرتبہ کوشش کی, لیکن ان کی شکایات, ان کی باتوں پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ توجہ نہیں دے رہے تھے, کوئی مسئلے کا حل نہیں نکل رہا تھا, تو ایونچولی انہیں چیف جسٹس پاکستان کے پاس جانا پڑا. میں آتا ہوں آپ کی. ارسلان دیکھیں میری بات سن, ان 6 ججز کو چاہیے کہ جب ایک انسٹیٹیوشنز میں کچھ پرابلمز ہو یا انڈیویجول کیپیسٹی میں یا اداروں کو کچھ پرابلم ہوتا ہے, تو وہ جو سبارڈینیٹس ہوتے ہیں یا جو کولیگز ہوتے ہیں آپس میں بیٹھ کر ان پرابلمز کو, ان گیپس ڈیفیشنسیز کو ریموو کرتے ہیں. تو یہ ان کے ساتھ کیوں نہیں بیٹھے ہیں؟ پھر جب یہ لیٹرز آ گئے سپریم جوڈیشل کونسل تک, تو پھر چیف جسٹس آف پاکستان نے ان کے ساتھ میٹنگ کی انڈیویجول کیپیسٹی میں, پھر پرائم منسٹر آف پاکستان نے ان کے ساتھ میٹنگ کی, پھر ایک انکوائری کمیشن بن گیا جیلانی صاحب کی قیادت میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم کمیشن کو بھی نہیں مانتے ہیں, اگر ہم اس پروسیس پہ اعتماد بھی نہیں کرتے, تو پھر وہ کون سا راستہ ہے کہ ہم اپنائیں اور پھر ہم اپنے اداروں پہ اعتماد کریں؟ ارسلان ایک بات میں آپ کو بتا دوں, میں پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ نہیں ہوں, میں آصف علی زرداری کا ورکر نہیں ہوں, لیکن ایک جو حقیقت ہے میں آپ کو بیان کرنا چاہتا ہوں. جی. آصف علی زرداری صاحب 12 سال جیل میں نہیں رہے,
उसने 20 साल इन अदालतों को फेस नहीं किया, लेकिन उसने इदारों पर एतमाद करके अपने केस को रखा सामने और 20 साल के बाद वो बाइज्जत बरी हो चुके हैं। तो मैं समझता हूं कि हम इदारों पे एतमाद नहीं करते हैं। अगर हम इदारे के फैसलों को मानते नहीं हैं और हम वो फैसले मानते हैं जो हमारे हक में हो, तो फिर पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान को हम कहां ले जा रहे हैं? अगर आज एक कमीशन बन गया तो इस जिलानी साहब को मुल्क के प्राइम मिनिस्टर के तौर पे इसका नाम तजवीज़ किया था। आज एक कमीशन के तौर पर मैं उसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं हूं, इस प्रोसेस को मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूं। तो कब तक हम इस पाकिस्तान के साथ खेलेंगे? मैं समझता हूं कि सबसे पहले जो इन 6 जजेस ने जो लेटर लिखा है, इस लेटर को लिखने की जरूरत नहीं थी। उनके साथ बैठ के इन पे मसले करना चाहिए था, लेकिन इन लेटर्स में फिर खुल के लिखना चाहिए कि वो कौन है, उसके नाम लिखना चाहिए था, कौन से केसेस में उसने इंटरफेरेंस किए उनको लिखना चाहिए था। लेकिन मैं समझता हूं कि एक दफा फिर इस लेटर पे, इन लेटर्स पे आज हम जनरल मासेस अवाम के इश्यूज पे बात नहीं करते हैं, आज हम इन 6 जजेस के लेटर पे बात करते हैं। मैं समझता हूं कि बस करना चाहिए, इन चीज को स्टॉप करें, हम आगे बढ़े। इलेक्शन हो गया, हुकूमत वजूद में आई है, मुख्तलिफ सूबों में मुख्तलिफ पार्टीज की हुकूमत बनी है, हम सबको कंसेंसस डेवलप करना चाहिए, एक पिच पे आना चाहिए, दहशतगर्दी खत्म हो, इकोनॉमी मजबूत हो, जनरल मासेस की जो मसाइल हैं, जो मुश्किलात हैं। तंगी साहब, आपको ये तो पता है ना कि मुदाखलत तो बड़ी सतह पर होती है और होती चली आई है, उसको कहीं रोकना चाहिए? तरक्की भी तो तभी होगी, आगे भी हम तभी बढ़ेंगे, या ये मुदाखलत का सिलसिला जारी रहना चाहिए? देखिए अरसलान, मैं आपको बता दूं, तमाम इदारों को चाहिए कि अपने मैंडेट में, अपने डोमेन में काम करे, इदारों को आज़ाद रखना चाहिए। जैसे पिछली हुकूमतों में अंडर एस्टिमेट करने की कोशिश की गई है, नैब को भी, इदारों को भी, लेकिन हम इलेक्शन कमीशन को भी गाली दे, हम जजेस को भी गाली दे दी, हम नैब को भी गाली दे दी, हम डायरेक्टिव्स भी दे दी। तो ये मुझे बताएं, जब हम इदारों को अपने डोमेन में काम करने की इजाजत नहीं देते हैं और उनके फैसलों को हम नहीं मानते हैं, तो ये मुझे बताएं हम कैसे ये कहें कि वी आर द पॉलिटिशियन, वी आर द रिस्पॉन्सिबल और हम पाकिस्तान को मजबूत देखना चाहते हैं। आज पाकिस्तान के हर इदारे में तकसीम नजर आ रहे हैं। राइट, आज ठीक है सर, पॉइंट आ गया। मैं ज़रा मसूद रज़ा साहब की जानिब बढ़ूंगा। मसूद रज़ा साहब, आप कैसे देख रहे हैं? क्या आपको लगता है कि ये सर से पानी जब ऊपर चला गया था तो फिर ही ये नौबत पेश आई होगी कि 6 इकट्ठे हुए होंगे, उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिखा होगा? अगर ये बातचीत के ज़रिए हल होने वाला मसला होता या इतनी मुदाखलत होती कि काबिल बर्दाश्त होती, तो फिर तो शायद चला ही आ रहा है, सिलसिला चलता रहता। या पानी सर से गुजर गया तो फिर मेरे ख्याल से ये नौबत आई है। और फिर जिलानी साहब की सरबराही में बनने वाले कमीशन पर आप क्या राय रखते हैं, क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया अरसलान भाई। अरसलान भाई, देखें, ये जो मामला है, जैसा आपने खुद कहा कि पानी सर से ऊपर गुजर गया होगा तभी ये नौबत आई, तो इसमें एग्रीव पार्टीज़ कौन हैं? एग्रीव पार्टी एक सियासी जमात है जो ये कह रही है कि जजेस पर दबाव डालकर, उस ज़माने में दबाव डाला गया जब उसके केसेस चल रहे थे और उसकी क़यादत इस वक्त जेल में है, इलेक्शन के लिए उसके लिए साजगार माहौल मौजूद नहीं था और फिर इलेक्शन में धांधली हुई, इलेक्शन डिले हुए, जो तमाम सूरत हाल हमने देखी, ये सब उसका एक शाखसाना बयान कर रही है तमाम सूरत हाल। तो उस पार्टी को एतमाद में लिए बगैर आपने एक कमीशन बनाया है, तो डेफिनेटली वो पार्टी जो है वो अपना रिएक्शन देगी और वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने रखेगी। और उसमें कोई कंसेंसस की बात तो उस वक्त होती जब वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो तहरीक इंसाफ को भी साथ बिठा लेते, चीफ जस्टिस साहब तहरीक इंसाफ को साथ बिठा लेते और फिर फैसला कर लेते। अब तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब की क्रेडिबिलिटी पर कोई सवालिया निशान नहीं है, कुछ नहीं। वो बहुत अपराइट जज रहे और बड़े उसूल पसंद आदमी रहे, इंसानी आज़ादियों के हवाले से उनके फ़ैसले हैं, ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से उनके फ़ैसले हैं, तो बहुत ज़बरदस्त फ़ैसले उन्होंने अपने कैरियर में किए। लेकिन मामला ये है कि 6 मुअज़्ज़िज़ जजेस जो हाजिर सर्विस जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने इस मामले को उठाया है। जब वो 6 जजेस इन्फ्लुएंस हुए, उनके ऊपर दबाव आया और वो दबाव को बर्दाश्त नहीं कर सके, तो एक रिटायर्ड जज, चाहे उनकी शोहरत जितनी भी अच्छी हो, वो इस सारे मामले को किस तरह से डील करेंगे और किस तरह से इसको सॉल्व करेंगे, ये खुद एक सोचने वाली बात है। तो होता यही है कि जितना बड़ा एक्शन हो उतना ही बड़ा रिएक्शन होना चाहिए। जितना बड़ा ये मामला था उतनी ही बड़ी सतह पर इसको उठाया जाना चाहिए था। जब ये मुअज़्ज़िज़ जजेस कह रहे हैं कि इन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से भी दरख्वास्त की, चीफ जस्टिस साहब से दरख्वास्त की, फिर ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में गए, तो फिर चीफ जस्टिस साहब को चाहिए था कि
اتنا پاورفل کوئی فیصلہ کرتے کہ یہ اس معاملے کو سوموٹو کے طور پہ دیکھا جا سکتا تھا, فل کورٹ اس پر بیٹھ سکتا تھا, اس پر شاید اس صورت میں تحریک انصاف کو بھی کوئی اعتراض نہ ہوتا, لیکن اس معاملے کو معترض بھی بنا دیا گیا ہے. اور اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی جو ہو گیا اس کو تسلیم بھی کر لیا جائیں. یہ کہا جا رہا ہے کہ ادارے کمزور کیے گئے, یہ کہا جا رہا ہے کہ فیصلوں کو نہ مان کے اداروں کو کمزور کیا جا رہا ہے. تو پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ الیکشن جو ہوئے عام انتخابات وہ اپنے وقت پر نہیں ہوئے, اس سے پہلے جو فیصلے تھے عدالتوں کے ان کو نہیں مانا گیا, جو آئینی تقاضے پورے ہونے تھے ان کو پورا نہیں کیا گیا. تو یہ صرف کسی ایک پر ملبہ اس کا ڈال دینا کافی نہیں ہوگا. اب ایک پولیٹیکل پارٹی جو یہ کہہ رہی ہے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی, تو پھر صرف ایک پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے, اس کے کروڑوں سپورٹرز ہیں, اس کو ووٹ ڈالنے والے لوگ ہیں جس نے کروڑوں کی تعداد میں ووٹ لیا ہے, وہ سب اس کے متاثرین میں سے ہیں. تو یہ رائٹ. مجھے مسعود اعظم صاحب یہ بتائیے گا, ابھی تک تو ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے نا ایگزیکٹو کی مداخلت, ابھی جو تنگی صاحب نے بھی بات کی, یہ کیا ممکن ہوگا کمیشن کے سامنے جب پیش ہوں گے تو بتائیں گے کہ کون ہے ایگزیکٹلی جو مداخلت کرتا ہے, کون کس طرح کی ڈائریکشنز دیتا رہا ہے, کتنی ڈائریکشنز قبول کی ہیں اور ان کی بنیاد پر فیصلے ادھر سے ادھر کیے ہیں, یہ سب ماننا پڑے گا, یہ ججز بتا رہے ہوں گے یہ تمام تر چیزیں. دیکھیں یہ جو معاملہ ہے اس کو دیکھ کر کہ آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ یہ کوئی تحفظ بھی فراہم کر رہا ہے ان ججوں کو, یا یہ اتنا پاورفل فیصلہ ہے کہ ان کو اس پر اعتماد ہوگا؟ جب اعتماد نہیں ہے, تحفظ نہیں ہے, تو پھر انویسٹیگیشن کیسے ہوگی؟ اگر یہ اوپن کورٹ میں معاملہ ہوتا, لائیو ٹیلی کاسٹ ہوتا, جیسے چیف جسٹس صاحب کا طریقہ ہے, جیسے وہ فل کورٹ بٹھاتے کے اوپر سوالات ہوتے, تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی قوم کے سامنے آتا. تو ایسی صورت میں تو ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جو لوگ سامنے آئیں گے وہ کس طرح کے شواہد پیش کر سکیں گے. اور یہ معاملات آپ بھی بہتر طور پہ جانتے ہیں کہ یہ اتنے آسان معاملات نہیں ہوتے, یہ بڑے کمپلیکس معاملات ہوتے ہیں. کہ اب وہ کیمرے لگائے تو کس نے لگائے؟ بھائی کیمرے تو نکلیں, ایک جج صاحب کہہ رہے ہیں کیمرے نکلیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کسی کے رشتہ دار کو اغوا کر لیا گیا تو اغوا کیا گیا. اب کس نے کیا, کیسے کیا, یہ تو ایک کھلی حقیقت ہے کہ ملک میں کیا ہوتا رہا ہے. تو اس کا سدباب کرنے کے لیے یہ جو فیصلہ ہے, کیا آپ کو کافی نظر آتا ہے یا کافی نظر آتا ہے؟ رائٹ. مسعود صاحب پوائنٹ آ گیا آپ کا. آگے بڑھتے ہوئے میں سینٹر صاحب, اب دوسرا ایک اہم معاملہ ہے اس وقت یہ تجاویز. اسد کیسر صاحب جیسے سیزنڈ پولیٹیشین وفاقی حکومت سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تمام روابط ختم کر دیں, بائیکاٹ کر دیں سینٹ کا. یہ کتنی لڑائی لڑنی ہے پاکستان تحریک انصاف نے, اور کتنا مزید لڑنے کی متحمل ہو سکتی ہے, اور کہاں سے ایک بڑھ کر یہ تجاویز لے کر آتے ہیں؟ آپ لوگوں نے چلانا ہے, ملک کو چلانا ہے, ایک بڑا صوبہ, آپ کہہ رہے ہیں وفاق سے روابط ختم کرتے ہیں, تو گھروں کے جذباتی فیصلے ہیں, یہ سیاست ہے, یہ ملکی سطح کی سیاست ہے, یہ صوبے کی سیاست ہے, یہ ہے کیا؟ دیکھیں اس پہ کمنٹ کرنے سے پہلے میں ایک چیز صرف کر لوں. یہ جو ابھی مسعود صاحب نے جو بات کی ہے, دیکھیں ہم لوگ یہ ایک قسم کے 6 وسل بلورز ہیں, اور وسل بلور کو تحفظ ملنا چاہیے ان سے کہ جن کے خلاف انہوں نے کمپلین کی. میں اس میں تھوڑا سا اس کو ریفریز کروں گا. اس میں پاکستان تحریک انصاف اس میں ایز اے پارٹی نہیں شامل, بالکل نہیں شامل. ہاں ہم لوگ یہ ضرور تاخذ کر رہے ہیں کہ یہ وہ ٹائم ڈیوریشن ہے جس دوران کا یہ ذکر کرے, یہ وہ ٹائم ہے جس دوران میں پاکستان تحریک انصاف کے سب سے امپورٹنٹ جو کیسز تھے وہ لگے ہوئے تھے, متاثر ہوئے ہیں, جس سے بظاہر ہم کہتے ہیں ہم متاثر ہوئے, لیکن ہم اس کا پارٹی نہیں ہے. ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ ہاں ایگزیکٹلی کہ یہ جو حاضر ججز ہیں ان کو کرنا چاہیے. اور اگر آج ہم لوگ یہ پروٹیکٹ نہیں کرتے, اور مجھے سب سے بڑی افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ جو کھوڑو صاحب ہیں یہ بڑے سینئر سیاستدان ہیں, انہوں نے بھٹو صاحب کا کے ساتھ ٹائم گزارا ہوا ہے, یہ ساری چیزیں انہوں نے دیکھی ہیں, اور اس کے باوجود کہ بھٹو صاحب کا ابھی 40 سال بعد یہ پتہ چلا کہ جن ججز نے ان کو کیا, آئی ایم شیور وہ بھی انفلوئنسڈ ہوئے ہوں گے نا. تو ان پرنسپل اس کیس کو نظر انداز کرتے ہوئے کہ اس میں پاکستان تحریک انصاف شامل ہے یا اس کے خلاف ہے, یا پاکستان تحریک انصاف ان کی اپوزیشن پارٹی ہے, واٹ ایور اٹ از, ان پرنسپل جو کام ہو رہا ہے اس کے اوپر ان کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا. اگر یہ
डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को सामने रखते हैं, लेकिन उनकी अपनी राय है, मैं उससे डिसएग्री करता हूँ। मैं उनकी अपनी मतलब ही इज़ अ वेरी सीनियर पर्सन, राइट सर। सो लेकिन कमिंग बैक टू योर पॉइंट, देखिए अब मैं अगर सर उस पे एक दो नुक्ते उठाऊंगा जो आपने सारी बात की, तो वो फिर हम बहुत दूसरी तरफ चले जाएंगे। देखिए बात ये कि वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये बाकी भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे ज्यादा क्योंकि उसमें पाकिस्तान के फ्यूचर शामिल है। लेकिन जब आप मुझे ये बताएं, जब आप ये बात कर रहे हैं कि उस वक्त का टाइम फ्रेम है जब आप भी शायद मुतासिर हो रहे थे, तो वो भी एक टाइम फ्रेम है जिसमें आपको आउट ऑफ द वे जाके भी रिलीफ मिल रहा था, कमरा अदालत में जाए बगैर जमानतें मिल रही थी, गुड टू सी यू कहा जा रहा था, फिर उस सब की फैसिलिटेशन कौन था? ये फिर एक बहुत आगे हम देखिए, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, गुड टू सी यू कहना चाहिए नहीं कहना चाहिए, दैट्स अ सेपरेट मैटर। लेकिन जो जिस लिहाज से जो हमारा जो हक बनता था, हमारे ऊपर जो केसेस थे वो गलत थे, उसके ऊपर हमें रिलीफ नहीं मिल रहा था। वो गलत चीज़ को एडमिट कर रहे थे कि ये गलत हुआ है। रिलीफ तब होता है कि जब मेरे ऊपर मतलब मुझे 50 साल की सज़ा मिलनी चाहिए, मुझे 2 साल की सज़ा मिले, वो रिलीफ होगा। लेकिन अगर मेरे ऊपर गलत चोरी का इल्ज़ाम है, आप मुझे चोरी के इल्ज़ाम से बरी करते हो, तो वो मुझे रिलीफ नहीं है, वो मुझे मेरा हक वापस दे रहे हैं। मैं इसको डिफरेंट तरीके से देखता हूँ। कमिंग बैक टू योर पॉइंट, ठीक है ना, देखिए मैं पर्सनली, अब मुझे इस बात का इल्म नहीं है कि ये पार्टी, ये असद कैसर का ज़ाती फैसला है, पार्टी की एक पॉलिसी है। मैंने कहीं देखा नहीं है, ये पार्टी की पॉलिसी पढ़ा नहीं है, ये मेरे नज़र से गुजरा नहीं है कि ये एज सच हमारी जो मैंने ये नहीं कहा ये आपकी पार्टी, ये उनकी एक तजवीज़ है असद कैसर साहब की। मैंने पर्सनली वो कोट की, आपकी पार्टी के एक अच्छे बड़े नाम है। मैं मानता हूँ वो स्पीकर भी रह चुके हैं। मैं कह रहा हूँ ऐसी तजवीज़ कौन लाता है सिविल नाफरमानी की? मैं पर्सनली ये समझता हूँ, देखिए दो चीज़ें हैं। एक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ पॉलिटिकल पार्टी, जिसके अली अमीन गंडापुर एक बड़े एक्टिव मेंबर हैं, एक वो है। उस लिहाज से हमें वो एतराज़ है कि ये सारे फॉर्म 47 वाले लोग हैं, ये फॉर्म 45 वाले नहीं हैं। इन्होंने पैसों के साथ साथ अभी वोट्स भी चोरी करना शुरू कर दिए, वो एक बात है। लेकिन उनका दूसरा एक जिम्मेवाराना एक पोजीशन है, विच इज़ एज ए चीफ मिनिस्टर ऑफ खैबर पख्तूनख्वा, ठीक है, ये एक सूबे के चीफ मिनिस्टर, उसमें हर पार्टी के मेंबरान भी हैं और उसमें हर किस्म के लोग भी हैं, नॉन पॉलिटिकल भी हैं, पॉलिटिकल लोग भी हैं। वहाँ पे मैं ये समझता हूँ, मैं पर्सनली है कि उनको अपनी वो कैप पहन के हर वो काम करना चाहिए जो कि आइन के मुताबिक है, जो कि वफाक के साथ मिल के काम करने वाली बात है, वो अपनी जगह वो चीज़ उनको करना चाहिए जो कि उनका एग्जेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी अकॉर्डिंग टू हिज ओथ। लेकिन इन अ पर्सनल लेवल, हाँ, इसके बावजूद कि हम इन प्राइम मिनिस्टर को या इस गवर्नमेंट को नहीं मानते कि ये जेन्युइन है, लेकिन बिकॉज ये इस वक्त बैठे हुए हैं, इनको बिठा दिया गया है या जो भी कर दिया गया है, हमें कुछ ना कुछ मतलब एज अ चीफ मिनिस्टर ही नीड्स टू बी विद देम। ये मेरी एक पर्सनल राय है। चलेंगे, ये बड़ी अच्छी पॉजिटिव बात आपने की। अदरवाइज आप इस तरह से प्रोवोक करेंगे, उनसे राब्ता ख़त्म करेंगे, वो गवर्नर राज की तरफ जाएंगे, तो ये लड़ाइयाँ तो बढ़ती रहेंगी। एक ब्रेक की जाने मुझे बढ़ना है, ब्रेक से वापस आकर मज़ीद बात करते हैं, साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक। निसार खोड़ो साहब की जाने में बढ़ूंगा। खोड़ो साहब, कैसे देखते हैं आप ये जो इस वक्त बात हम कर रहे थे, जिस तरह का एक माइंडसेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर पाया जाता है और उसी तरह की तजावीज़ भी आती हैं और उसी तरह की अप्रोच भी रही है, अगर इस तरह की कोई सूरत हाल बनती है तो फिर क्या एक सूबा बिल्कुल अपनी डगर पे अलहदा चल रहा होगा, मामलात ख़राब होंगे, किस तरह से ये चीज़ें चलेंगी? देखिए, पहले तो मैं वजाहत करना चाहता हूँ कि आपने जो पहला सवाल किया था उसमें मैंने भुट्टो साहब के केस का बाकायदा जिक्र किया कि उनको 44 साल के बाद कुछ थोड़ा सा ये 2 लफ्ज इस्तेमाल किए गए कि उनको ये अनफेयर ट्रायल मिला, यानी वहां फकत इंटरफेयर था। पाकिस्तान में ये कितनी दफा हुआ? ये 40 साल का दौर है जिसमें कोर्टें आजाद नहीं रही। ज़ियाउल्लाह का जमाना अपनी जगह पे, यहया खान का जमाना, अयूब खान का जमाना, फिर मुशर्रफ का जमाना, वहां कोर्टों को आजादी के लिए तहरीक चलानी पड़ी थी, जहां 58(2) भी लगाया था मुशर्रफ साहब ने, कौम के साथ मजाक करते 58(2) भी वापस लगाया गया था। तो यानी ताबे करने की कोशिशें पार्लियामेंट को करते रहे और बहुत से लोग 58(2) के हिमायत याफ्ता भी थे। खुद इमरान खान साहब पूरी के साथ बैठे थे जिन्होंने 58(2) भी वापस लगाया था।
तो क्या वो इंटरफेरेंस नहीं था? कौम के मुंतखब नुमाइंदों के ऊपर रोक करने की बात नहीं थी? करते कराते जाके हम थोड़ा बहुत आज़ादी दिए। वो जो 58 के तहत जो नाकाम बेकार हुकूमतें चली, 3 महीने, 18 महीने, 3 साल, 2.5 साल, ये सब वो चीजें हैं कि जिससे हम आहिस्ता आहिस्ता होकर निकल रहे हैं। 18वीं तरतीब ने कुछ न कुछ हमें सांस लेने का मौका दिया, सांस लेने का मौका दिया। हमने पार्लियामेंट को असर किया, वो सारी चीजें बताई कि हाँ ये अख्तियारात आप ही के हैं और आप ही संभालो और अपने आप को मजबूत करो। इसी दौरान जुडिशरी पर जो कुछ भी होता रहा है उसको हर एक अच्छा नहीं मानता, हम भी अच्छा नहीं मानते। हम तो चाहते हैं कि ये सारी चीजें ना होनी चाहिए और सियासी निजाम मतलब उरूज में आए, रवाल पजीर न हो। अब उसमें इंक्वायरी कराने की बात है ना। अब इंक्वायरी के लिए हमने कह दिया किसी एक जज को, इन्होंने कह दिया कि चीफ जस्टिस खुद बैठे, फुल बेंच बैठे, ये बैठे, वो बैठे, लेकिन ये सारी कुछ हल करने के तरीके ये तो सही ना। मैं समझता हूँ गिलानी साहब पर इतना एतराज नहीं होना चाहिए, पीटीआई को नहीं होना चाहिए। पीटीआई खुद किसी न किसी तरह से मुलविस है इन इदारों को कमजोर करने के लिए। जब बंदियाल साहब थे तो सुप्रीम कोर्ट बहुत अच्छी थी, जब दूसरे आए तो सुप्रीम कोर्ट अच्छी नहीं है। ये बात ऐसी नहीं होनी चाहिए। स्टेट्समैन बनो, पाकिस्तान को चलाने की कोशिश करो। हर वक्त सियासत में वो भी जो कभी नेगेटिव अंदाज हो, कभी किस तरह का अंदाज हो, वो ऐसा है ना, होना नहीं चाहिए। गिव अ ब्रेक टू द कंट्री, गिव अ ब्रेक टू द कंट्री, लेट अस स्टार्ट समथिंग एंड डू इट पॉजिटिवली। और अगर कमीशन बनी है और तो अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है। कम से कम बात खुलेगी तो सही, कम से कम आएगी तो सही। मुझे नहीं मालूम कि उनका जी खत का जो सेहत है तो कितनी ठीक है। किसी ने कहा मेरे घर पे क्रैकर फेंका गया, किसी ने कहा मुझे यूं कहा गया, किसी ने कहा मुझे फोन आया, किसी ने नाम तो बताया नहीं कि कौन कर रहा था। लेकिन फिर भी अगर कमीशन बनी थोड़ी बहुत बातें निकलेंगी, सामने आएंगी जी। अभी ये भी तो बहुत हो गया ना कि जी इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि जी हम न्यूट्रल रहेंगे। अब ये भी तो एक कन्फेशन ना, ये भी एक बात ही कि पहले हम अगर न्यूट्रल नहीं थे तो हम अब न्यूट्रल रहेंगे। ये पाकिस्तान की सियासत को मजबूत करने के स्टेप्स हैं। ये स्टेप्स को माना करो, इस स्टेप्स को और उसको थोड़ा प्रमोट करो, न कि उसको टोटली रद्द करने वाले ख्याल से मैं बना सकता नहीं समझ। राइट कोडो साहब, पॉइंट आ गया आपका कि इट्स अ स्टेप फॉरवर्ड, तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। आपकी नज़र में ये मजबूत करेगी तमाम तर मामलात को। मैं बहरमन तंगी साहब आपसे जानना चाहूँगा, कमिंग बैक टू द सेकंड पॉइंट, जो ये केपी का है, आपका खुद ताल्लुक केपी से है, वहाँ पर पीटीआई को मेजॉरिटी मिली, देयर इज़ नो डाउट दे फॉर्म द गवर्नमेंट। बट अब इस तरह की बातें हैं कि जी वफाक से लड़ पड़े हैं या यहाँ पर हम सेनेट के इंतखाबात या हमें ये नहीं वो नहीं, इतने लोगों ने वोट देकर मुंतखब किया है, अगर कल को वफाक भी आगे से कोई एक्शन लेता है तो क्या सूरत हाल बनती है आपको केपी में नज़र आ रही? देखिए अरसलान, उस दिन मैंने एक ट्वीट भी किया था और फर्स्ट चांस पे मैंने जो पीटीआई का चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर साहब हैं, मैंने कहा था इस ट्वीट में कि आप एज ए चीफ मिनिस्टर आप नॉट पीटीआई या सुन्नी तहरीक इत्तेहाद, एज ए चीफ मिनिस्टर आप खैबर पुख्तनख्वा, इसमें तमाम पॉलिटिकल जमातें हैं, उनको उनके साथ बैठे, मीडिया पर्सन के साथ बैठे, जो स्टूडेंट्स है, इंटेलेक्चुअल है, जो उलमाए किराम साहिबान है, जो पॉलिटिशियन जमातें पार्लियामान के अंदर और बाहर है, तमाम लोगों को बुलाएं, बैठ जाएं कि इस सूबे के ड्यूज कितनी है मरकज पे, उसको हासिल करने के लिए एक मुत्तफिका आवाज उठाएं। साथ साथ आफ्टर 18 अमेंडमेंट जो वसाइल है सूबे का, उनको सूबे के अवाम के लिए ऐसे रास्ते मुतय्यन करे कि उनकी जिंदगी में आसानी हो। अगर आप लड़ते हैं मरकज के साथ, अगर आपको लड़वाते हैं कोई आपके पार्टी के लोग, तो ये मसले का हल नहीं है। मसले का हल ये है कि आप लोग अभी सीख लें। अगर आप 9 मई के वाक़े के बाद भी आप नहीं सीखते हैं, आपके एक्स चेयरमैन पीटीआई जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उसने अपोजिशन लीडर के साथ हाथ न मिलाने का जो ऐलान किया, उसका नतीजा क्या निकला?
اگر آج آپ کا پوزیشن لیڈر پرائم منسٹر کو مخاطب کرتے ہیں کہ میں آپ کو پرائم منسٹر نہیں مانتا ہوں، اور آپ ایز اے چیف منسٹر پرائم منسٹر کے ساتھ لڑائی شروع کرتے ہیں، تو میں ایز اے خیبر پختونخوا جو میرا صوبہ ہے، جو میں پولیٹیکل ورکر ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے صوبے کے اور میرے صوبے کے عوام سے زیادتی کرتے ہیں۔ آپ انا کو ایک طرف رکھ لیں، آپ ضد ہٹ دھرمی کو ایک طرف رکھ لیں، اور آپ کے ایکس چیئرمین کو جب ہم کہتے تھے کہ ابھی آپ پرائم منسٹر ہیں، آپ کنٹینر کی سیاست سے نیچے آئیں، آپ ضد ہٹ دھرمی کو ختم کریں، آپ اپوزیشن لیڈر کے ساتھ بیٹھ کے مسائل کو اس پارلیمان کو مضبوط کریں، تو آج میں رائٹ، سمجھتا ہوں کہ میں بالکل صحیح تنگی صاحب پوائنٹ آ گیا۔ میں ذرا مسعود رضا صاحب کا بھی پوائنٹ لے لوں۔ مسعود بھائی کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت ایک طرز سیاست جس نے نقصان پہنچایا ہے، وہی تجاویز آج بھی فلوٹ ہوتی ہیں یا فلوٹ کی جا رہی ہیں، جبکہ جب آپ حکومت میں ہیں، جہاں پر آپ کو جس صوبے میں حکومت مینڈیٹ ملا ہے، ذمہ داری ہے آپ کو کچھ مختلف طریقہ کار اپنانے ہوں گے، لیکن اسی طرح کی تجاویز لڑ جاؤ بھر جاؤ، یہ کر دو وہ کر دو، کب سیکھے گی پاکستان تحریک انصاف؟ جی ارسلان بھائی، میں محترم نثار کھوڑو صاحب کو بھی نہیں صاحب کو بھی نہیں پتا انہوں نے کیا گفتگو کی ہے۔ بہرحال آپ کا جو سوال ہے وہ بہت صاف سی بات ہے کہ گو کہ ہمارے یہاں 18ویں ترمیم ہے، لیکن صوبے اتنے بھی آزاد نہیں ہیں جتنے آزاد وہ سمجھ رہے ہیں۔ دیکھیے، صوبے کو چلانے کے لیے پولیس اور بیوروکریسی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ اگر وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ انہیں کسی قسم کا تعاون نہیں کرنا، تو پھر بیوروکریسی کا سربراہ اور پولیس کا سربراہ وہ تو وفاق سے آنا ہے، تو وہ پھر آپ کے یہاں خود ہی ایک مسائل شروع ہو جائیں گے کہ پولیس آپ کی بات نہیں سنے گی، بیوروکریسی آپ کی بات نہیں سنے گی، پھر پیسے آپ کو مل رہے ہیں تو وفاق سے مل رہے ہیں، وہ پیسے آپ کو وقت میں نہیں ملیں گے۔ وفاق کے ان فورمز پر جہاں پر آپ نے جا کر پارٹیسپیٹ کرنا ہے بحیثیت صوبہ، وہاں پر فیصلے کیے جاتے ہیں جمہوری انداز میں، میجورٹی کے ساتھ فیصلے کیے جاتے ہیں، تو وہاں پر آپ اقلیت میں رہ جائیں گے، آپ کی میجورٹی نہیں ہوگی۔ تو اگر آپ نے ایسا کوئی فیصلہ کیا یا وفاق سے اپنے تعلقات خراب کرنا چاہے تو آپ کی حکومت ہوگی مگر چلے گی نہیں، تو آپ جو ہے ایک بے دست و پا کی حکومت لے کر کیا کریں گے؟ تو یہ ایک خواہش ضرور ہو سکتی ہے، کہیں یہ کوئی خیال ضرور ہو سکتا ہے، لیکن یہ پریکٹیکل نہیں ہے۔ اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو بہت بڑی حماقت ہوگی، مگر مجھے نہیں لگتا کہ یہ اسد قیصر صاحب نے کہہ ضرور دیا ہوگا، لیکن اس معاملے میں اتنا دم ہے کہ ہم اس کو ڈسکس کریں اس طرح سے کہ ایسا ہو بھی جائے گا۔ مسعود صاحب دوسری ایک چیز دیکھیں نا، جس طرح سے ابھی وہ ایک تحریک شروع کرنے کی بات کرتے ہیں، اسلام آباد میں جلسے کی اجازت مانگتے ہیں، نہیں ملتا تو اب کے پی ان کا اپنا صوبہ ہے، وہاں پر اپنی حکومت ہے، وہیں پر وہ جلسے کرنا شروع کرتے ہیں۔ یہ تو چیزیں ہیں نا، مطلب ایک وہ اسد قیصر صاحب کی تجویز کو آپ چھوڑ دیں، لیکن ایک ایجیٹیشن جو ہے وہ تو مسلسل ان کی طرف سے رہی ہے، اور مزید وہ اس کی طرف جانا تو چاہ رہے ہیں۔ یہ موڈ اور مائنڈ سیٹ تو نظر آ رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ایجیٹیشن اگر وہ کرنے پر آئیں تو ایجیٹیشن تو اس وقت میں انہوں نے کی ہے جب پورے پاکستان میں بدترین قسم کا کریک ڈاؤن تھا، گو کہ اب بھی صورتحال کوئی بڑی مختلف نہیں ہے، لیکن الیکشن سے پہلے جتنے بڑے بڑے مظاہرے کے پی میں ہوئے وہ سب نے دیکھیں، تو وہ مظاہرہ کرنے کی اور ایجیٹیشن کرنے کی، احتجاج کرنے کی قوت تو تحریک انصاف کے پاس کے پی میں ویسے بھی موجود ہے۔ لیکن میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اگر پولیس آپ کے خلاف ہو جائے، آپ کے صوبے کی پولیس، آپ کی بیوروکریسی آپ کی بات نہ سنے، تو پھر تو آپ کے لیے بڑے مسائل ہو جائیں گے، پھر تو آپ حکومت بیٹھنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ تو جب اور آپ کو یاد ہوگا کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے جب ملاقات کی عمران خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں، تو عمران خان صاحب نے بھی ان کو یہ مشورہ دیا کہ آپ وفاق کے ساتھ مل کے چلیں، آپ ان تمام معاملات میں جو ریاست کو چلانے کے معاملات ہیں اس میں تعاون کریں۔ تو اسد قیصر صاحب کی بات کو میں اس لیے یہاں پر وزن نہیں دیتا کیونکہ یہاں پر خود بانی تحریک انصاف کا موقف ہمارے سامنے موجود ہے۔ رائٹ سر، پوائنٹ آ گیا۔ بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنے ریسپیکٹیبل گیسٹ کا۔ آج کے پروگرام سے اتنے ہی۔ ارسلان خالد کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔